अस्सलामुअलैकुम पाकिस्तान और न्यूज़ से मैं हूं रिया चौधरी। बुलेटिन में शामिल करते हैं आज की कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं साहिवाल से। साहिवाल में ज़िले इंतज़ामिया के ज़ेर एहतमाम यौम पाकिस्तान और जश्न बहार के सिलसिले में माल मंडी ग्राउंड में रंगारंग तकरीब का आगाज़ किया गया। तकरीब में कमिश्नर अली बहादुर काजी और डिप्टी कमिश्नर मोहम्मद अवैस मलिक ने कौमी परचम लहराया। तकरीब में राय हसन नवाज खान, मेंबर कौमी असम्बली राय मुर्तज़ा इकबाल, सूबाई खातून मोहतसिब नबीला खान, एडवोकेट RPO डॉक्टर मोइन मसूद की भी शिरकत हुई। एडिशनल कमिश्नर शफीक अहमद डोगर, साबिक वफाकी वज़ीर नौरेज़ शकूर खान, शकील अहमद खान न्यासी और शेख मोहम्मद चौहान भी तकरीब में मौजूद थे। सरकारी अफसरान, मौज़ज़ीन शहर और आवाम की भी कसीर तादाद में शिरकत हुई। इसके अलावा पुलिस के चाको चुबंद दस्ते ने सलामी पेश की। रेस्क्यू और सिविल डिफेंस के दस्तों ने परेड की। स्कूल के बच्चों ने मिनी नगमे और टैबलोस भी पेश किए। पाकिस्तान की तरक्की, हिफाजत और वक़ार के लिए हर शहरी पुरअज़म है। कमिश्नर ने कहा कि यौम पाकिस्तान मुल्क से मोहब्बत की तजदीद का दिन है। साहिवाल विजन बहसीयत कौम हमारा हर अमल मुल्क से मोहब्बत के इजहार का मंजर होता है। अली बहादुर काजी का कहना है कि पाकिस्तान बनाने का मकसद इस्लामी असूलों को अपनाना था। कमिश्नर अली बहादुर काजी ने मजीद कहा कि पाकिस्तान की बुनियाद उसी दिन रखी गई जिस दिन बरसगीर में पहला हिंदू मुसलमान हुआ था। आपको लिए चलते हैं लाड़काना की जानिब। असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक मुल्क भर की तरह लाड़काना में भी 23 मार्च यौम करारदाद पाकिस्तान इंतहाई जोशो जज्बे से मनाया गया। लाड़काना के मुख्तलिफ वक़ा के लोग, मुख्तलिफ तंजीमों, लाड़काना के शहरियों, मजहबी जमातों, पाकिस्तान सुन्नी तहरीक, सिंध साल्ट वेस्ट मैनेजमेंट, पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद मूवमेंट और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की तरफ से रैलियां भी निकाली गई। पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद मूवमेंट लाड़काना की तरफ से एक शानदार रैली सूबाई सदर खलील अहमद जाफरी, जनरल सेक्रेटरी बाबू गुलाम मुहिउद्दीन, वाइस चेयरमैन शफीक अहमद लगारी, मरकजी वाइस चेयरमैन सफ़ीउल्लाह मेरानी और चेयरमैन लाड़काना असदुल्ला शेख की क़यादत में म्यूनसिपल स्टेडियम लाड़काना से शुरू हुई, जो कि लाड़काना के मुख्तलिफ रास्तों से पाकिस्तान के फलक शगाफ नारे लगाते हुए पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फोर्स जिंदाबाद के नारों से गूंजती हुई नेशनल प्रेस क्लब जनाब बाग पर एख्तिताम पजीर हुई। मुकर्रीन ने कहा कि हम कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्नाह के नहायत शुक्रगुजार हैं, जिसने 23 मार्च 1940 को एक करारदाद मंजूर करवाई, जिससे हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान वजूद में आया। यौम पाकिस्तान तजदीद अहद वफा का दिन है। आज के दिन हमें ये अहद करना है कि अपने पाक मुल्क पाकिस्तान की हिफाजत और सरबुलंदी के लिए किसी कुर्बानी से गुरेज नहीं करेंगे। पाक फौज के साथ हर मोड़ पर खड़े होंगे। रुख करते हैं सहमन शरीफ का। नसामुद्दीन गंभीर की रिपोर्ट के मुताबिक सहमन के करीबी मंशर झील बंद के नवाही गांव बोबा के रिहायशी गुलाम मुस्तफ़ा रोदनानी ने जेलानी राइस मिल भान सैदाबाद के मालकान गाँव के बादसर मोहम्मद बचल रोदनानी, करीम बख्श रोदनानी, करम अली रोदनानी के ऊपर अपने भाई जावेद रोदनानी की खुदकुशी के कत्ल के जिम्मेदार ठहराते हुए कहा कि मुबैना इल्ज़ाम लगा दिया। उसका अदालत में चलते हुए मुकदमे को ख़त्म करवाने की मोतमार धमकियां देने के बाद मुल्ज़िमान के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरा किया। जी बिल्कुल, खबर के मुताबिक जलानी राइस मिल भान सैदाबाद के मालिकों के खिलाफ गुलाम मुस्तफ़ा रोदनानी ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि मुबैना तौर पर इल्ज़ाम लगाया हमारे गाँव के बासर अफराद जो कि जलानी राइस मिल भान सैदाबाद के मालिक भी हैं, वो बहुत बाअसर और करोड़पति भी हैं। उन्होंने मेरे भाई जावेद को व्याज के पैसे मांगने पर खुदकुश करने पर मजबूर कर दिया। जब मेरे भाई खुदकुशी पर मजबूर हो गया तो उससे पहले एक वीडियो बयान सोशल मीडिया पर दिया गया, जो कि वीडियो टीवी चैनल पर भी चल गया था। उसमें साफ मेरे भाई ने कहा कि ज़मींदार ने पैसे ना देने पर मुझे मजबूरन खुदकुशी करने पर मजबूर किया। जिनका कहना है कि मेरे भाई ने इस वक्त खुदकुशी करने से पहले इन बासर अफराद के नाम लिए थे। अब वो मुकदमा अदालत में चल रहा है, जबकि मुझे इस मुकदमे से दस्तबदर करने के लिए मोतमार धमकियां भी दी जा रही हैं और दबाव डाला जा रहा है कि दस्तबरदार हो जाऊं, वरना वो मुझे भी कत्ल कर देंगे। मज़ीद उन्होंने मीडिया के सामने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान IG सिंध सनाउल्ला अब्बासी, DIG हैदराबाद सईद पीर मोहम्मद शाह, SSP जामशोरो जावेद बलोच से अपील करते हुए कहा कि मज़कूरा मुल्ज़िमान को गिरफ्तार करके उन पर मुकदमा चलाया जाए। जी हाँ, मैं महाराज शाह के अपील तो क्या, सिंध IG के अपील तो क्या, DIG जामशोरे के अपील तो क्या, SSP जामशोरे अपील तो क्या, गिरफ़्तार कया वञनि मुंहिंजा कातुल भाउ जा। न त असां पाण एतिरा मजबूर आहियूं, असां पाण खे पेट्रोल विझी पूरो मां पंहिंजो ख़ानदान असां साड़ींदासीं कोर्ट में वञी अॻियां सहमन शरीफ़ न चवंदासीं। असांखे मजबूर आहियूं, असांखे तमामु प्रेशर था रखनि, असां मजबूर आहियूं, असां ग़रीब आहियूं, नथा पुॼी सघूं। पहिरियां मुंहिंजो भाउ बि बयानु ॾेई वियो, असां नथा पुॼी, वॾा ज़ालिम आहिनि, दहशतगर्द आहिनि,
असां अपील था कयूं त असां सां इंसाफ़ वञे, इन्हनि खे गिरफ़्तार कयो वञे, इन्हनि जे मथां एक्शन खयो वञे, न त पोइ असां पाण खे भई ईअं पेट्रोल विझी सॼो ख़ानदान साड़े छॾींदासीं। जंहिंजा ज़िम्मेदार इहे करम अली, करीम बख्श रोदराणी ऐं मोहम्मद बचल जालानी राइस मिल जो मालिक आहे, भान बाईपास ते अथसि, उहो ज़िम्मेदार असांजो रहंदो। हींअर बि मुंहिंजे मथां प्रेशर था रखनि, मूंखे मारण जूं धमकियूं था ॾियनि ऐं कॾहिं कॾहिं मूंखे रोड रस्ते ते रोक करे जेको किरोला पंहिंजो कार थियो उन में माण्हू खणी हथियारनि सां मुंहिंजे मथां फायरिंगूं थो करे। हींअर मां मजबूर आहियां, मां काॾे वञा, को बि मुंहिंजो अपील न थी सघियो आहे, न गिरफ़्तार थी सघिया। मुंहिंजो SSP जामशोरे खे अपील आहे, मूंसां इंसाफ़ कयो वञे, मूंसां इंसाफ़ कयो वञे। खबर है तुर्बत से। तुर्बत में 23 मार्च जोशो जज्बे के साथ मनाया गया। ज़िले इंसामिया के ज़ेर एहतमाम रैली भी निकाली गई और तकरीब का इनेकाद भी किया गया। जी बिल्कुल, मुल्क भर की तरह 23 मार्च के दिन की मुनासबत से कमिश्नर मकरान शबीर अहमद मेंगल ने डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर में परचम कुशाई की। इस मौके पर लेविस के चौको चौबंद दस्ते ने परचम को सलामी भी पेश की। परचम कुशाई के बाद कमिश्नर मकरान शबीर अहमद मेंगल और डिप्टी कमिश्नर केच हुसैन जान बलोच की सरबराही में रैली भी निकाली गई। रैली में सरकारी गैर सरकारी इदारों के अफसरान समेत इलाके के मोतबरीन शरीक थे। रैली डिप्टी कमिश्नर के दफ्तर से होती हुई गवर्नमेंट बॉयज़ मॉडल हाई स्कूल तुर्बत पहुंची, जहां पर कमिश्नर मकरान, डिप्टी कमिश्नर केच, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर अब्दुल लतीफ़ दुश्ती, प्रेस क्लब के सदर तारिक मासूद और दीगर सरकारी अफसरान ने शजरकारी मुहिम के हवाले से पौधा भी लगाया। इलावा अज़ीम 23 मार्च के सिलसिले में ज़िले इंसामिया के ज़ेर एहतमाम BRC में तकरीब मुनक्किद की गई। तकरीब के मेहमान ख़ास डिप्टी कमिश्नर केच हुसैन जान बलोच थे। तकरीब के दौरान स्कूलों के तलबा और तालिबात ने 23 मार्च के हवाले से तकारीर पेश की, मिली नगमे और टैबलोस भी पेश किए। तकरीब के अख्ताम पर डिप्टी कमिश्नर केच ने 23 मार्च के हवाले से अपने तासरात बयान किए और तकरीब में सलाहतों का मुजाहरा करने वाले तलबा और तालिबात को एजाज़ी शील्ड से भी नवाजा। खबर है भक्कर से। यौम पाकिस्तान मिली जोशो जज्बे से मनाया जा रहा है। मरकजी तकरीब DC ऑफिस के सब्ज़ाज़ार में मुनक्किद की गई। पुलिस और रेस्क्यू 1112 ने सलामी पेश की। आज यौम पाकिस्तान मिली जोशो जज्बे के साथ मनाया जा रहा है। मसाजिद में मुल्क की सलामती, खुशहाली और तरक्की के लिए दुआएं भी मांगी गईं। मरकजी तकरीब डिप्टी कमिश्नर ऑफिस के सब्ज़ाज़ार में मुनक्किद हुई। तकरीब में डिप्टी कमिश्नर इमरान हामिद शेख, DPO सैयद अली रज़ा, ADR नसरुल्ला, ADCG सुप्रीडेंट जेल, असिस्टेंट कमिश्नर भक्कर, DFO आगा हुसैन, डिप्टी डायरेक्टर सोशल वेलफेयर एंड बैतुल माल खिजर हयात खान, डिस्ट्रिक्ट एमरजेंसी ऑफिसर अबैदुल्ला खान समेत ज़िले भर के अफसरान और शहरियों ने कसीर तादाद में शिरकत की। पुलिस और रेस्क्यू 1112 ने परचम कुशाई की सलामी पेश की। इसके अलावा डिप्टी कमिश्नर और डिस्ट्रिक्ट पुलिस ऑफिसर सैयद अली रज़ा ने मुश्तरका तौर पर तारीख़ी दिन की अहमियत को उजागर करते हुए कहा कि हमें कायदे आज़म के सुनहरी असूलों पर कारबंद रहना होगा। बाबाए कौम ने बेपनाह कुर्बानियाँ देने वालों को खराज तहसीन पेश किया है। यौम पाकिस्तान बरे-सगीर की तारीख में कई हवालों से अहमियत का हामिल दिन है। मुल्क की तरक्की, इस्तेहकाम की कुलीद मेहनत, दयानतदारी, इखलाकियात में मुअस्सर है। आज तख्लीक के पाकिस्तान के मकासद पर कारबंद रहने के अज़म की तजदीद का दिन है। अपने कंडक्ट के बारे में सोचें और कहें कि ये एक खामी जो है अपनी, ये मैंने बस दूर कर लेनी है। मैं समझता हूँ जब हम सारे मिलकर ये मिनिमम क्राइटेरिया रखेंगे, ज़्यादा हो और भी बेहतर है, लेकिन अगर ये मिनिमम क्राइटेरिया रखेंगे तो मैं समझता हूँ कि हम पाकिस्तान के विजन की इम्प्लीमेंटेशन की तरफ एक सॉलिड प्रोग्रेस करेंगे। वो सॉलिड प्रोग्रेस जो कि हम समझते हैं कि ये रिक्वायर्ड है। मैं आज 23 मार्च के हवाले से एक अपने आप से कमिटमेंट करता हूँ। मैं आपके सामने बयान करना चाहूँगा कि हम चूँकि बाज़-औक़ात बहुत ज़्यादा बिज़ी रहते हैं मुख्तलिफ़ सरकारी अमूर की जो है उसकी इम्प्लीमेंटेशन के अंदर, तो लोगों को बाज़-औक़ात तकलीफ़ होती है, लोगों को इंतज़ार करना पड़ता है हमारे ऑफिसेज़ में। तो आज मैं ये कमिटमेंट करता हूँ कि मैं हफ्ते में कम से कम एक बार अपने रूम से, अपने दफ्तर से बाहर इस्तकबालिये पे खुद बैठा करूँगा और जो भी शख्स आएगा वो डायरेक्ट मुझसे मिल सकेगा, उसको किसी किस्म के दरमियान में इंतज़ार की ज़हमत जो है वो गवारा नहीं करनी पड़ेगी। एक दिन हफ्ते में मैं अपने ऑफिस से बाहर बैठकर इस्तकबालिया में लोगों को खुद रिसेप्शन पे रिसीव करूँगा। ये मेरी आज की कमिटमेंट है और इंशाअल्लाह ताला इसी तरह हम लोगों ने मिलकर अपने मुल्क को गुलो गुलजार कर देना है। आपके लिए चलते हैं उकाड़ा की जानिब। राशिद अली की रिपोर्ट के मुताबिक उकाड़ा फैसलाबाद रोड पर 32 वाली पुल पर तेज़ रफ्तारी की वजह से दो कारों का आपस में तसादम का वाक़या पेश आया, जिसके नतीजे में अल्लाह के करम से कोई जानी नुकसान ना हो सका।
دونوں کاروں کا تصادم ہونے سے ایک کار بالکل تباہ ہو گئی جبکہ دوسری کار کا بونٹ تباہ ہو گیا۔ یہ افسوسناک واقعہ اوکاڑا فیصل آباد روڈ پر 32 والی پل کے پاس پیش آیا، جہاں تیز رفتار دو کاروں کے درمیان تصادم کے نتیجے میں کچھ افراد شدید زخمی ہوئے۔ ریسکیو اہلکاروں نے جائے حادثے پر پہنچ کر زخمیوں کو طبی سہولیات فراہم کی اور حادثے کا شکار ہونے والے زخمی افراد کو DHQ ہسپتال اوکاڑا منتقل کر دیا۔ خبر شامل کرتے ہیں ڈیرہ غازی خان سے۔ رحمت اللہ کھوکھر کی رپورٹ کے مطابق ریجنل پولیس آفیسر محمد وقاص نذیر کی زیر صدارت 23 مارچ یوم پاکستان کے سلسلے میں پولیس لائنز ڈیرہ غازی خان میں پروقار تقریب کا انعقاد ہوا۔ جی بالکل، ریجنل پولیس آفیسر وقاص نذیر، ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد علی وسیم اور ڈپٹی کمشنر حمزہ سالک نے یادگار شہداء پر پھول چڑھائے۔ رکن صوبائی اسمبلی شاہینہ کریم کھوسا، ڈپٹی کمشنر ریونیو احمد حسن رانجھا، پولیٹیکل اسسٹنٹ ملک اکرام انتظامی، پولیس افسران شریک ہوئے۔ تقریب میں ڈیرہ غازی خان پولیس کے شہداء کی فیملیز بھی شریک تھی۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے پرچم کو سلامی پیش کی۔ ڈولفن فورس، حیدر فورس، ایلٹ فورس کے اسپیشل دستوں نے پرچم کو سلامی دی۔ اسپیشل آپریشن یونٹ پنجاب کے دستوں نے سلامی بھی پیش کی۔ اسکول کے بچوں نے شاندار ٹیبلوز پیش کر کے بھرپور داد وصول کی۔ ملی نغموں پر اسکول کے بچوں کی پرفارمنس نے دل جیت لیے۔ پولیس کے شہداء نے عوام الناس کے جان و مال کے تحفظ کے لیے جان کا نذرانہ پیش کیا ہے۔ ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر محمد علی وسیم نے کہا کہ پاکستان لازوال قربانیوں کا صلہ ہے، اس پر جان بھی قربان ہے۔ ریجنل پولیس آفیسر وقاص نذیر نے تقریب میں آئے ہوئے شہداء پولیس کے بچوں میں گفٹ بھی تقسیم کیے۔ تقریب کے آخر میں شہداء پولیس کے لواحقین اور دیگر شرکت کرنے والوں کے ہمراہ مٹھائیاں بھی کھلائی گئیں اور چائے کا بھی اہتمام کیا گیا۔ رخ کرتے ہیں صحبت پور کا۔ صحبت پور میں یوم پاکستان تقریب ملک بھر کے دیگر شہروں کی طرح بلوچستان کے ضلع صحبت پور میں بھی یوم پاکستان کی شایان شان طریقے سے منایا گیا۔ یوم پاکستان کی پرچم کشائی کی مرکزی تقریب ڈپٹی کمشنر آفس صحبت پور میں منعقد کی گئی۔ پولیس کے چاقو چوبند دستے نے قومی پرچم کو سلامی پیش کی جبکہ قومی ترانہ بھی پیش کیا گیا۔ تقریب میں ڈپٹی کمشنر عظیم چاند دمڑ، SSP میر حسین احمد لہڑی اور مختلف سرکاری محکموں کے افسران، ملازمین، سول سوسائٹی، صحافی برادری نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ اس موقع پر ضلع انتظامیہ کے خصوصی احکامات پر ضلع بھر کے سرکاری محکموں کی جانب سے تقریب کا بھی اہتمام کیا گیا۔ تقریب کے شرکاء کا کہنا تھا کہ یوم پاکستان تجدید عہد کا دن ہے۔ اس دن ہم اپنے پیارے ملک سے محبت کا والہانہ انداز میں اظہار کرتے ہیں۔ تقریب کے اختتام پر پاکستان زندہ باد ریلی کا انعقاد کیا گیا۔ ریلی گورنمنٹ بوائز ہائی اسکول سے نکالی گئی جو کہ مختلف راستوں سے ہوتی ہوئی DC چوک پر اختتام پذیر ہوئی۔ آپ کی آج کی اس شارٹ کال پہ آپ نے جو پروگرام منعقد کیا ہے اس پر بھی میں آپ کو شاباش پیش کرتا ہوں، اور اپنی طرف سے جو ہم سے ہو سکے ہم نے جب آپ کے اسکول کی حالت دیکھی تو ہمارے پاس ریپیئر میں کچھ کر سکتا تھا، تو اس میں نے آپ کے DO صاحب کی ذمہ لگایا ہوا تھا کہ چونکہ آپ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کر رہے ہو، آپ کے وہ اسکول جن میں ریپیئر کی اشد ضرورت آئی ان کی کوئی 22-23 اسکول کے نام دے دے۔ ہم ایک اسکول میں بھی نہیں کر سکتے ریپیئر ہے، ریپیئر میں ہم کمرے نہیں بنا سکتے، نئے کمرے، اس میں لفظ ریپیئر استعمال ہوا۔ ریپیئر مینز مرمت کرنا، اٹ مینز آلریڈی ایگزسٹڈ بلڈنگ، ہم صرف اس میں کام کر سکتے ہیں۔ تو ہمارے SDO صاحب تشریف فرمائے ہوئے ہیں، وہ آپ کے اسکول آ چکے ہوں گے اور آپ کے اسکول کے 4 کمروں کی چھت کی ریپلیسمنٹ ہم کر رہے ہیں۔ SDO صاحب اسی طرح ہے، اور یہ غالباً مجھے آج ان کے ایکسین صاحب نے بتایا کہ شاید آج ان کے اپلوڈ ہو جائے۔ اگر آج اپلوڈ ہو گئے تو کوئی 10-15 دن بعد یا ٹینڈر پروسیس کے بعد ہم فوراً آپ کے اسکول کا کام شروع کروا دیں گے، یہ 4 کمروں کا۔ اور مزید جیسے کہ آپ نے کہا کہ انرولمنٹ کے حوالے سے میں آپ سب سے کہتا ہوں، ہمارے ساتھ پریس کے بندے کھڑے ہیں کہ ہمارا اساتذہ کرام کا ساتھ دے۔ وہ بچے جو کسی وجہ سے اسکولوں میں نہیں آ سکتے ہیں، دیہاتوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور جس کلسٹر 8 کے علاقے میں آتے ہیں ان کے ساتھ میٹنگیں کر کے ان کے بچوں کو اسکولوں تک لے آئے۔ اور ادھر ماناوالا کی تاریخ میں پہلی بار MPA 141 چودھری محمود الحق شاہین کی قیادت میں موٹر سائیکل ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں شہر کے ہزاروں افراد نے شرکت کی اور شہر بھر میں ہر طبقے کے لوگوں نے والہانہ استقبال کیا۔ میں صحافی، سیاسی، سماجی شخصیات کے ساتھ ساتھ تاجر برادری اور چیئرمین، ممبران میونسپل کمیٹی اور مسیح برادری نے بھی شرکت کی۔ جگہ جگہ ریلی کو روک کر پھولوں کی پتیاں اور نوٹوں سے استقبال کیا۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے MPA 141 چودھری محمود الحق شاہین نے کہا
کہ 23 مارچ 1940 پاکستان کی تاریخ کا بہت بڑا دن تھا۔ اس دن قرارداد منظور کی گئی۔ مزید یہ کہ ملک اس لیے وجود میں آیا کہ ہم مسلمان اپنی عبادت آزادی سے کریں اور مسلمانوں کا علیحدہ ملک ہو، آزادی سے زندگی گزاریں۔ اہل علاقے کا بھی کہنا تھا کہ فرزند مانا والا نے موٹر سائیکل ریلی نکال کر تحریک رقم کر دی۔ مزید جانتے ہیں ہمارے نمائندے رانا شہزاد کیسر کی اس رپورٹ میں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 23 مارچ کو یوم پاکستان جو بھرپور طریقے سے پورے پاکستان میں منایا جا رہا ہے، یہ تجدید عہد کا دن ہے کہ اس دن 23 مارچ 1940 کو قرارداد پاکستان جب پیش کی گئی، اور اس کا مقصد بھی یہی تھا کہ ایک ایسا ملک جہاں پہ مسلمان آزادی کے ساتھ اپنی عبادات ادا کر سکیں، اور ایک ایسا آزاد ملک جہاں پہ لوگ اپنی مرضی سے رہ سکیں اور اسلامی اصولوں کے مطابق زندگی گزار سکیں۔ اور ہمیں اتنے سال ہو گئے ہیں، انشاءاللہ العزیز وہ منزل کچھ پالی گئی ہے اور کچھ انشاءاللہ جو رہ گئی ہے وہ اللہ پاک کی مدد سے انشاءاللہ تعالیٰ اس قوم کو بننے میں جو آنے والا وقت ہے وہ میاں نواز صاحب کی قیادت میں انشاءاللہ یہ ملک قرارداد پاکستان کے مقاصد کے عین مطابق تشکیل پائے گا۔ مرد مومن مرد حق، مرد مومن مرد حق، مرد مومن مرد حق، میاں محمد نواز شریف، میاں محمد شہباز شریف، میاں محمد حمزہ شریف، مرد مومن مرد حق۔ رخ کرتے ہیں میلسی کا۔ میلسی میں جشن بہاراں کے موقع پر گیریسن پارک میلسی میں سجا سپرنگ فلاور اینڈ میوزیکل فیسٹیول، جس کی تفصیل بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے اپنی اس رپورٹ میں۔ جی بالکل، بہار کی آمد کے ساتھ ہی علامہ اقبال پارک میلسی گیریسن میں سپرنگ فلاور فیسٹیول سج گیا، جہاں گیریسن پارک میلسی کی انتظامیہ نے بڑی خوبصورتی سے پھولوں کا ایک جہان آباد کیا، جو کہ میلسی کے شہریوں اور عسکری حلقوں میں تازہ ہوا کا ایک خوشگوار جھونکا ثابت ہو رہا ہے۔ اس فیسٹیول کا باقاعدہ آغاز ہو چکا ہے اور اس کی بڑی تقریب 26 مارچ کو گرینڈ میوزک کنسرٹ کی صورت میں ہو رہی ہے، جس میں پاکستان کے نامور سنگر بلال سعید اور نامور فوک سنگر ظہور احمد لوہار اور دیگر آرٹسٹ تقریب کو چار چاند لگائیں گے۔ اس حوالے سے نہ صرف میلسی بلکہ بہاڑی، کہروڑ پکا، خیرپور، ٹامے والی چوک، متیلا اور دیگر علاقوں میں تشہیری بل بورڈز لگا دیے گئے۔ اس فیسٹیول میں جہاں بچوں کی تفریح کے لیے جھولے موجود ہیں، تو وہیں کھانے پینے کے لیے باقاعدہ ایک فوڈ اسٹریٹ بھی بنائی جا رہی ہے۔ لائٹوں کے اضافی انتظام نے ماحول کو خوابناک بنا دیا۔ میلسی کے شہریوں کا کہنا ہے کہ میلسی میں تفریح کا واحد ذریعہ گیریسن پارک ہے، جہاں فیملیز بلا خوف آ کر انجوائے کرتی ہیں، کیونکہ یہاں پر سیکیورٹی کا نظام بہت مضبوط ہے۔ شہریوں نے گیریسن پارک انتظامیہ کا شکریہ ادا کیا، جن کی وجہ سے عوام کو تفریح کا بھرپور موقع مل رہا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں ساہیوال سے۔ رانا بلال کی رپورٹ کے مطابق نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس پیٹ 16 چیچاوتنی کے زیر اہتمام 23 مارچ یوم پاکستان جوش و جذبے کے ساتھ منایا گیا۔ دن کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا، جس میں افسران نے قرآن خوانی کی۔ اس کے بعد باورتی افسران نے قومی پرچم کو سلامی بھی پیش کی۔ نجی اسکول کے بچوں کے ساتھ یوم پاکستان کے حوالے سے ایک ریلی کا انعقاد کیا گیا، جس میں اسکول کے اساتذہ، طالب علم اور میڈیا کے نمائندگان، عوام کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ چیف پیٹرول آفیسر موٹر وے پولیس چیچاوتنی ریاض احمد ڈوگر نے یوم پاکستان کے حوالے سے بات کرتے ہوئے کہا کہ پاکستان ہمارے بزرگوں کی عظیم قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ آج کے دن علامہ محمد اقبال نے ایک خواب دیکھا اور قرارداد پاکستان منظور کی گئی، جس کی تعبیر پاکستان کی شکل میں 14 اگست 1947 کو ہمارے سامنے آئی۔ پاکستان ہمارے شہداء کی عظیم قربانیوں کا نتیجہ ہے۔ ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم تن، من، دھن سے اپنے ملک و قوم کی خدمت کریں اور بین الاقوامی طور پر اپنے ملک کا نام روشن کرنے پر اپنا کردار ادا کریں۔ پاکستان زندہ باد، قائد اعظم پائندہ باد۔ خبر شامل کرتے ہیں اوکاڑا سے۔ راشد علی کی رپورٹ کے مطابق اوکاڑا میں 23 مارچ یوم پاکستان ملی جوش و جذبے سے منایا جا رہا ہے۔ مرکزی تقریب پی ٹی آئی کے آفس میں منعقد کی گئی۔ آج یوم پاکستان ملی جوش و جذبے کے ساتھ منایا جا رہا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کی رہنما سٹی کارپوریشن خواتین اوکاڑا کی صدر عائشہ چودھری نے ملک کی سلامتی خوشحالی کے لیے دعا کی۔ اس وقت ہمارا نمائندہ راشد علی وہاں پر موجود ہیں۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں راشد علی سے۔ جی راشد، مزید تفصیلات سے آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، آج 23 مارچ ہے، یوم پاکستان ہے، اور میں اس وقت میڈم عائشہ چودھری کے پاس موجود ہوں، جو آج کے دن کے حوالے سے ہمیں کچھ بتائیں گے۔ جی میم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
आज 23 मार्च का दिन तस्दीद अहद वफा का दिन है। इसके लिए मैं सबसे पहले ये कहना चाहूँगी तौहीद की अमानत सीनों में है हमारे, है किसी में ये जुर्रत मिटा सके नामो निशान हमारा। तस्दीद अहद वफा के दिन मैं अपनी कौम को ये पैगाम देना चाहती हूँ कि हम पाकिस्तान की तरक्की और खुशहाली के लिए हमें हर मुमकिन कोशिश करनी चाहिए। इसमें ना सिर्फ मर्दों को बल्कि औरतों को भी मर्दों की शाना इसमें हिस्सा लेना चाहिए, क्योंकि आज तक कोई भी कौम तरक्की नहीं कर सकी जब तक उसके साथ औरतें उसके शाना मर्दों के काम ना करें। इसके लिए मैं ये कहना चाहती हूँ कि गुलामी में रहते हुए हम अपने मुल्क की तरक्की की राह पर गामजन नहीं कर सकते। हमें गुलामी की आदत को छोड़ना होगा। पहली हुकूमतें हमारी गुलामियाँ करती थी और उन्होंने इस वजह से हमें इस हाल तक पहुँचाया कि हम ये गुलाम बनकर रह गए थे। हमें बैरूनी ताकतें नहीं करने को हम वो भी करते थे, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह मैं शुक्र अदा करती हूँ कि इमरान खान साहब ने हमें इस गुलामी की जंजीरों से बाहर निकाला। और मैं इमरान खान साहब को, अपने वज़ीर आज़म को, वज़ीर आला को मुबारकबाद देना चाहती हूँ इस्लामोफोबिया की मंजूरी पर और उसके बाद इतने अच्छे पैकेजेस पाकिस्तान की अवाम को देने पर। और मैं शुक्रगुज़ार हूँ उनकी और मैं ये उम्मीद करती हूँ कि इंशाल्लाह बहुत जल्द इमरान खान साहब हमारे पाकिस्तान के लिए खुशहाली और तरक्की का बाइस बनेंगे। मैम अभी उन्होंने 8 अरब रुपए रमज़ान पैकेज का जो है वो उन्होंने जो है वो रिलीफ दिया है, इस हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? और उसके बाद 27 मार्च को इस्लामाबाद में एक पुरवकार जलसा हो रहा है, उसके हवाले से आप क्या कहना चाहते हैं? सबसे पहले रमज़ान पैकेज का जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह मैं ये बड़े फ़ख्र से कहती हूँ कि हमारे कायद ने हमेशा ये कोशिश की है कि अपनी आवाम को रिलीफ दे सके, अपनी आवाम को सब्सिडाइज़ कर सके। इसी तरह उन्होंने ये रमज़ान पैकेज का अनाउंसमेंट की है ताकि गरीब लोग जो हैं वो भी आसानी के साथ रोज़े रख सकें और ईद की खुशियों में दूसरों के शाना बशाना शामिल हो सकें। उसके बाद जहाँ तक है 27 मार्च का परेड ग्राउंड में जलसे का, तो इंशाअल्लाह मैं ये दावे से कहती हूँ कि मैं अपनी पूरी लेडीज़ विंग के अलावा बहुत बड़ी तादाद में अपनी लेडीज़ को साथ ले जाकर ये साबित कर देंगे हम कि औरतें हमेशा शाना बशाना थी मर्दों पे और हमेशा शाना बशाना रहेंगी। हम इंशाअल्लाह कसीर तादाद में इस्लामाबाद की तरफ रवाना होंगे। जी, ये है मैडम आयशा जो उकाड़ा की तरफ से PDA पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जो है ख़ास तौर पे वोमेन को जो है वो लीड कर रही हैं और बड़ा अच्छा अहम काम जो है वो रोल अदा कर रही हैं। कैमरामैन न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों से बाखबर रहने के लिए देखते रहिए ऑन न्यूज़।